from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, मैंने बहुत अरसे के बाद उर्दू अखबार जंग देखा. मैं देखता ही रह गया. क्यों? उसमें मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए ख़वातीन की नीम बरहना इंतहाई बदसूरत तस्वीरें देखने को मिली, जिनको देख के घिन आ रही थी कि ये क्या, इस अखबार में ये क्या है. हैरान कुन बात मेरे लिए इसलिए है ये कि ये तस्वीर जंग अखबार में छपी हुई थी. जंग अखबार हमारे शऊर का साथी है. हमने उस अखबार से पढ़ना सीखा है. उसने हमें अखलाकी कदरें सिखाई थी पाकिस्तान में जब हम रहते थे. ठीक है ना. तो हमारे बचपन का साथी है और वो हमारा है, और एक एहसास होता है कि ये आपका अखबार है जिसने आला कदरों को फ़रोग़ दिया. वो आज इस किस्म की तस्वीर छाप रहा है. आज अगर मीर खलील रहमान साहब हयात होते और ये अगर अखबार देख लेते तो वो कहते शकील साहब से कि मियाँ मैं अखबार बंद कर दूंगा, ये बेहूदगी नहीं चलने दूंगा. वो यकीनन ये कहते. अच्छा, ये काम शाम का कोई अखबार करता तो भी गलत होता, लेकिन फिर भी हम समझ जाते, क्योंकि उस ज़माने में शाम के अखबार एक ऐसी कोई तस्वीर लगा के बिज़नेस हासिल करते थे. लेकिन जब मीर खलीलुर रहमान मरहूम अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, उनके अखबार से उनकी फैमिली की तरफ से सब कुछ हो रहा हो, तो भाई बात हज़म ज़रा मुश्किल से हो रही है, मुश्किल से होगी. देखिए, औलाद सदका जारिया होती है. शकील साहब ये अखबार उनका सदका जारिया भी था. आप भी सदका जारिया थे, अखबार भी. अब आप ज़रा खुद सोचिए कि ये किस किस्म का सदका जारिया है, उसकी क्या हालत कर दी आपने. ये तस्वीर देखिए और जो बात मैं कह रहा हूँ उसके मुतालिक आप सब लोग सोचिए. अच्छा, आप किसी नाख्वानदा बदअक़ल फहाशी पसंद इंसान से ये बात करें, उसकी तवज्जो इधर दिलाएं, तो वो विक्टिम पे चढ़ दौड़ता है जो उसका शिकार हुआ उस फहाशी का. वो उससे कहता है ऐसा था तो तुमने देखा क्यों, तुम नहीं देखते हैं. तो मैं ऐसे लोगों से कहता हूँ आपने दलील तो अकली दी है, लेकिन बहुत घटिया दलील दी है. इस माशरे का हिस्सा आप भी हैं और इसको डायरेक्ट करना आपका भी काम है. साहिबों, मीडिया किसी भी सोसाइटी को गाइड करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है, और आजकल तो इसकी ज़रूरत और ज़्यादा बढ़ गई है, आपके सामने है. मैं एक बात आपसे पूछना चाहता हूं कि चलिए, उन्होंने तो पैसे की खातिर ये सब कुछ किया है कि भाई जो ऐड आए लगा दो, ठीक है ना. लेकिन जो लोग ये अखबार पढ़ते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनकी भी तो नज़र पड़ी होगी इन इश्तिहारात पर. अपनी खबर तो बड़े गौर से पढ़ ली होगी, और जब ये तस्वीर देखी होंगी तो गौर से देखने के बाद अस्तग़फिरुल्लाह कह के पलट दी. कभी ये कोशिश नहीं की कि शकील साहब को फ़ोन करते कहते भाई ये हमारा नेशनल एसेट है ये अखबार, ये आप क्या कर रहे हैं इस अखबार के साथ. क्या उन्होंने या आपने किसी ने कोशिश की? शकील साहब अखबार को बिजनेस ज़्यादा समझते हैं. अच्छा, कुछ लोग, मासूम लोग, ये कहते हैं साहब सहाफ़त तो इबादत है और ख़िदमत है. अब ऐसा कुछ नहीं है. वो सर सैयद से शुरू होकर मीर खलीलुर रहमान पे जाके वो बस रुक गई है. अब ऐसा कुछ नहीं है. अब ये प्योर बिजनेस है. लेकिन देखिए, अगर आप इस तरह के बद्धे बेहुदा इश्तहारात अगर आप कबूल कर लें सिर्फ इसलिए कि वहाँ से पैसा मिल रहा है, तो ये आप किसी और के नहीं, अपने साथ बहुत बड़ी ज्यादती कर रहे हैं. माशरा तो बेरारा हो ही रहा है. ड्रामे देख लीजिए आप क्या बनते हैं आपके यहाँ पाकिस्तान में आजकल. ड्रामे वही एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की कहानियाँ चल रही हैं, लोग मिसगाइड हो रहे हैं. और अब एक वक्त आएगा कोई ना कोई साहब पेंट हाउस टाइप का भी कोई मैगजीन निकालेंगे जिसकी एक बड़ी मार्केट है, छोटी सी, मेरी मर्जी वाले लोग उसको खरीदेंगे. तो वो एक महदूद उसमें रहे तो चलो, गलत है
لیکن پھر بھی سمجھ آتا ہے. لیکن یہ اخبار جو لوگ پڑھتے ہیں, ماسز, میجورٹی آف دا پیپل وہ پڑھتے ہیں, اور ان میں زیادہ تر نوجوان, یہ آپ کے یہاں دیکھیے, جب ایک نوجوان بھوکا پیاسا نوجوان جب اخبار میں یہ تصویریں دیکھتا ہے تو وہ وائلنس کی طرف راغب ہوتا ہے. گھر سے نکلتا ہے تو رستے میں ایک کوئی سلیولیس آنٹی پرکٹی مل جاتی ہیں, ان سے نظر بچاتا ہے, بس اسٹاپ پہ جاتا ہے, صابن کا اشتہار لگا ہوتا ہے, اس میں ایک انگڑائی نظر آتی ہے, پھر آفس پہنچتا ہے, اخبار اٹھاتا ہے, پھر وہی ایسی تصاویر نظر آتی ہیں, پھر اس دوران کسی فیمیل کا فون آ جائے تو پھر وہ تو گیا کام سے, وہ تو گیا کام سے. میں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں, اس سے آپ پوری بات سمجھ جائیں گے, اور اگر نہیں سمجھے تو پھر بھول جائیے, سمجھنے کی کوشش نہ کیجیے گا. آپ نیو یارک ٹائمز کے پاس جائیں اور اس سے کہیں کہ یہ اس قسم کی فوٹوز جو ہیں تم یہ اپنے اخبار میں لگا دو, اپنے ایڈیٹوریل پیج پہ یا فرنٹ پیج پہ. وہ کسی بھی قیمت پہ کبھی نہیں لگائے گا. کیوں؟ اس کا اپنا ایک اسٹینڈرڈ ہے. جن کا ہمارا اپنا ایک معیار تھا, وہ زیادہ فروٹفل تھا, زیادہ بزنس بہتر تھا. یہ کیا کیا گیا ہے؟ بس اس بات سے آپ سمجھ جائیے کہ ہم نے غلطی کی ہے یا ہم نے کوئی اچھا کام کیا ہے. اب یہ دیکھیں, میڈیا جو ہے, میڈیا کو آزاد ہونا چاہیے, لیکن کچھ پابندیوں کے ساتھ. پابندی بھی نہیں کہیے, کچھ ریسپانسبلٹیز سمجھے اپنی, کہ بھئی ہمیں کیا کس حد تک ہونا چاہیے. یار آپ نے تو کمال ہی کر دیا. میں نے جنگ اخبار دیکھنا اس لیے بند کر دیا تھا کہ وہ بیلنس نہیں رہا تھا اخبار میں بہت عرصہ پہلے, اور وہ جو ان کی ویو لینتھ جو تھی وہ نواز شریف کو سپورٹ کرنا اور این جی اوز کو اور ٹلٹ کرنا, خبر کو گھمانا پھرانا, تو وہ ذرا اکتاہٹ ہو گئی تھی. تو بہرحال یہ ہمارا بہت بڑا اخبار ہے اور اس کو اس طرح ہمیں ضائع نہیں کرنا چاہیے. یہ سب کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس بات کو سمجھیں, شکیل صاحب کو اس بات کا احساس دلائیں. باقی ان کی مرضی ہے. آپ کو اللہ میاں تو نہیں ہے کہ ان سے کہیں گے اسٹاپ اٹ اور وہ روک دیں گے, نہیں. لیکن کہنا آپ کا فرض ضرور ہے. عزت و احترام کے ساتھ اختلاف کرنا بہت اچھی چیز ہے. ہاں, ذرا اچھے مینرز کے ساتھ ان کو سمجھائیے کہ دیکھیے صاحب, یہ ہمارا اخبار ہے اور یہ آپ نے اس کا یہ اشر کر دیا ہے, یہ صدقہ جاریہ ہے میر صاحب کے لیے, اور آپ یہاں یہ ہو رہا ہے, تو اس کو بدلنا چاہیے. آپ اگر میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو اپنے حد تک نہیں رکھیے, اس کو شیئر ضرور کیجئے گا. اور ہمارا چینل موجود ہے یوٹیوب پر, فائق صدیقی شو, اگر آپ اس کو سبسکرائب کریں تو بڑی عنایت ہوگی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اپنی رائے سے ضرور نوازیے, اس لیے کہ ہم آپ کی رائے کا بڑا احترام کرتے ہیں. شب بخیر, گڈ نائٹ, گڈ لک.